वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग देख रहे हैं जैसे कि मेरे साथ इस वक़्त डॉक्टर निगाह सवाल हैं और हम लोगों ने अचानक ये प्लान बनाया कि आप लोगों के साथ रमज़ान के बारे में थोड़ी-सी बात कर सकें। क्योंकि इतनी एक्साइटमेंट है और इतनी दिनों से हम लोग लगे हुए हैं, मुझे तो जैसे मैं आप लोगों को हमेशा ये कहती थी कि मुझे ये लगता है कि रमज़ान आ चुका है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि निगहत भी इसी फ़ील्ड से हैं। ये भी ऐसी क्लासेस कर रही होती हैं, तो हम लोग आपस में जब भी बात करते हैं तो हमने सोचा कि चलो आज इसी के बारे में थोड़ी-सी बात भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह निगहत। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। कैसी हो आयशा? थोड़ा-सा ऊँची बोलना ताकि आवाज़ थोड़ी मोर क्लियर हो। आपको मेरी आवाज़ सही आ रही है? मुझे आपकी आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही है। अच्छा, मैं लेट मी अच्छा, सी। फिर हो सकता है मेरे फ़ोन में कोई मसला हो रहा होगा। मतलब जैसे मुझे सुनाने में थोड़ा-सा लग रहा है। हाउ अबाउट मुझे नाउ? डर है कि मैं इसको छेड़ूँगी तो ये कुछ गड़बड़ ना कर दे। तो हाउ अबाउट नाउ? इज़ इट अल्हम्दुलिल्लाह। ओके? हाँ, हाउ अबाउट नाउ? इज़ इट ओके? अभी बेहतर है, अभी बेहतर है। ओके। आप लोग जो सुन रहे हैं, आप लोगों को आवाज़ ठीक आ रही है? अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। आप आवाज़ का बता दें, आर यू ऑल? हाँ, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक-ठाक हैं। आप बस ये बता दें कि आप लोगों को आवाज़ बिल्कुल ठीक आ रही है? हुँ, जी, वॉचिंग। आई नो आप लोग वॉच कर रहे हो, ट्रूली। अच्छा जी, सही है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। अच्छा ठीक ठीक है, है। तो इंशाल्लाह जी आज हम शुरू करते हैं रमज़ान की बरकतों के बारे में, फ़ज़ीलतों के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ से शुरू करती हूँ कि इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कल निका कल तक तरावी का है उम्मीद यहाँ पे ना? यस, सब लोग कह तो रहे हैं कि मतलब 20 नो यस टुमारो और हाँ, डे आफ्टर टुमारो टुमारो इंशाल्लाह, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। मस्जिदें धुल रही हैं, आबाद हो रही हैं इंशाल्लाह। मुबारक। सारे आप जब जिस दिन गए थे कह रहे थे पूरी मसल्ला उन्होंने मसल धो पूरी दी थी। मस्जिद कारपेट्स वॉश हो रहे थे। या अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मैंने जो चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी थी वो ये कि मैं ये सोच रही थी कि द मोमेंट हमारा रमज़ान का चाँद नज़र आएगा, तो ऐसे वो तो हम सबको पता है, हमने चाँद देख के चाँद की दुआ पढ़नी होती है और फिर उससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएँ करनी होती हैं। लेकिन आप देखिए द मोमेंट चाँद निकलता है, हमें नज़र आए या ना आए, जिस वक़्त अनाउंस हो जाता है कि रमज़ान अब शुरू हो रहा है, तो आलिम बाला में पूरी की पूरी शिफ्ट हो रही होती है। हमें नहीं पता ना, हम तो नहीं देख सकते, लेकिन अल्लाह बिल्कुल। सुब्हाना ताला उस वक़्त वहाँ पे क्या अहकामात देते हैं, हमें तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया ना कि पूरे दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। पूरे अब सोचो कि फरिश्तों को हुक्म कर दिया जाता है कि दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दें, पूरे जन्नत के दरवाज़े वाइड ओपन कर दिए जाते हैं और उसके अलावा जो शयातीन हैं उनको जकड़ दिया जाता है। तो वो जो इतना बड़ा काम ऊपर हो रहा होता है, उसका हमारी एक छोटे से क़ुरा पे, दुनिया पे देखो क्या असर होता है। रहमतें, बरकतें नाज़िल हो रही होती हैं, तो उस वक़्त हमें करने का क्या हुक्म है? तो इसके बारे में इंशाल्लाह हम बात करेंगे कि रोज़ा जो है वो क्योंकि मैं जो मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया जिस हदीस ने, वो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ मैं और निगत शेयर करेंगे कि बहकी की हदीस थी कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिसने रमज़ान का रोज़ा रखा और उसकी हदूद को पहचाना। निगत ये एक चीज़ जो थी ना, अच्छा रोज़ा, रोज़ा, रोज़ा हम हमेशा उसी की बात करते हैं कि रोज़ा कैसे रखना है, फिर ये तो देखो हदूद को पहचानने का वर्ड जो था ना, इसमें मैं आके रुक गई थी। तो उस पे इंशाल्लाह आज बात करेंगे कि हदूद को पहचानना और जिन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए, उससे परहेज़ की तो ये रोज़ा उसके गुज़श्ता सारे गुनाहों का कफ़ारा हो जाता है। राइट। यानी मुँह से जो रोज़ा हम मुँह बंद करते हैं अपना खाने-पीने से, उसके अज़ा के रोज़े के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। या तो इसके आयशा, बारे में थोड़ा-सा बोलोगे? या यू नो कि अल्लाह ताला बहुत अलीम है, बहुत हकीम है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत सिफ़ात आई हैं अल्लाह ताला की, हुँ, हुँ। और जो अल्लाह ताला की हमने देखते हैं कि पेयर्स में है मोस्टली।
पूरे कुरान में, राइट? लेकिन सूरह हशर अल्लाह ताला की बहुत सिफात एक साथ आई हैं, आयतल कुर्सी में बहुत सिफात आई हैं। अल्लाह ताला की जो सबसे ज्यादा सिफात आई है ना, वो है अल्लाह ताला का अल अलीम होना और हम्म, अल हकीम होना और अल कदीर होना। हम्म, आप सोचें कि अल्लाह ताला ने शाबान का महीना ऐसे तो नहीं रख दिया ना, इट्स नॉट एन एक्सीडेंट कि अल्लाह ताला ने बस ऐसे ही रख दिया रमदान से पहले। तो शाबान का महीना अल्लाह ताला ने रमदान से पहले क्यों रखा? ताकि हम प्रिपेयर कर सकें। देखिए, दुनिया में कोई भी इवेंट होता है, हम उसकी कितनी प्रिपरेशन करते हैं कि भी हम ये हमारे घर को शादी है, महीनों पहले तैयारी, इवन अगर कोई मेहमान ने आना होता है, हम कितनी प्रिपरेशन करते हैं। तो शाबान का महीना प्रिपरेशन का महीना है, अभी भी हमारे पास टाइम है। यू आर नेवर एवर लेट। तो यस, अपने आप की प्रिपरेशन कैसे करनी है? तो आपने जो पूछा कि रोजा हम समझते हैं कि बस मुंह को बंद कर लिया, आपने रोजादार, आप रोजे में हो गए, रोजे की हालत में आ गए, पर एक्चुअली ऐसा सिर्फ नहीं है। अगर आप देखें कुरान की जो आयत आती है जो फर्जियत के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, सूरह बकरा में सिर्फ एक दफा आई है, और वो है आयत नंबर 183, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम लअल्लहुम तत्तकून, तत्तकून, राइट? तो इसमें अगर हम देखें तो अस्सियाम का लफ्ज है। अब अस्सियाम यहाँ पर आया है, और दूसरी जगह सूरह मरियम अगर हम देखें, उसमें अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि जब हजरत मरियम अपनी बेबी को लेकर आई थी अपनी कौम के पास, तो उन्होंने क्या कहा था? अल्लाह ताला वहां पर सौम का लफ्ज आता है। हाँ, सो दोनों वकुली में वशरबी, वशा हाँ, की खाओ कोली और वशोबी पियो, का, वो पूरा। बल्कि मैं आप लोगों से ये कहूंगी कि ये आया नंबर जो है ना, आया नंबर 26 है सूरह मरियम की, वो राइट, आप निकालो और खुद आप देखो कि उसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जो कहा ना हजरत मरियम को कि तू खा और पी और आंखें ठंडी आके कर, ठंडी और कर। अगर तुम किसी आदमी को देखो तो कहना कि मैंने खुदा के लिए रोजे की मन्नत मांगी है, तो आज मैं किसी से हरगिज बात नहीं करूंगी। यहाँ पर राइट, अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जो वर्ड है वो है इन्नी नजरतु लिर्रहमानी सौमा, सौमा। तो अगर सौम का देख लफ्ज है यहाँ पे। सौम, तो अगर आप हाँ, देखें तो अस्सियाम में और सौम में रूट लेटर्स इनके वही हैं, स्वाद या मीम, राइट, और मतलब भी वही है। अगर हम अरबिक मतलब कि अपनी उसमें देखें, बट जो अरबिक लैंग्वेज में अल्लाह ताला की कुरान इतना खूबसूरत है, इतना खूबसूरत, इतनी वास्ट लैंग्वेज है कि वाकई में अल्लाह का ही कलाम हो सकता है, या किसी इंसान का नहीं। तो अगर हम देखें तो जब बाप चेंज हो जाता है ना, तो उसके मीनिंग्स डिफरेंट हो जाते हैं। डिफरेंट तो हो जाते सियाम का मतलब अल्लाह ताला ने यहाँ पर फर्जियत कर दी कि बस फर्ज कर दो कि हैं। खाना पीना अल्लाह ताला ने कहा कि भी तुम रोजा रख लो। हम्म, सौम को साथ में कहा कि सिर्फ नो, और यहाँ पर रोजा रख लो, और रोजा किस पे कहा कि भी कंडीशंस किस पे ये वाजिब है? आकिल हो, बालिग हो, हम्म, और जो है उस मुसलमान हो, सबसे पहले सबसे पहले मुसलमान हो, मुसलमान हो, राइट। आकिल हो, बालिग हो। उसके बाद अपना फिफ्थ फोर्थ वाला है कि भी वो ट्रैवलर ना हो, ट्रैवलर मुकीम, ना हो, बीमार ना हो। और कादिर हो, बीमार ना हाँ, हो। बीमार और मुसाफिर पे अल्लाह ताला ने ऑप्शन देती कि बाद में कंप्लीट कर लेना। बाद में रख है कोई लेना, अल्लाह बिल्कुल। ताला से ज्यादा कोई हम्म, मतलब इंसाफ करने वाला? तो इसमें अल्लाह ताला ने कुछ और नहीं कहा कि बस हम्म, रोजा रख लो, खाना पीना, लेकिन या साथ में अगर हम उसको मिलाते हैं तो सौम बीच में आ जाता है। इसका मतलब क्या है कि बात अपने मुंह को बंद कर लो, यानी कि डोंट से एनी बैड वर्ड्स। कोई आपने झूठ नहीं बोलना, कोई गॉसिप नहीं करनी, कोई। हम्म, और इसी के बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे के लिए मतलब कि रोजे के बयान के लिए खुतबा के लिए खड़े हुए, तो हजरत अली रदी अल्लाह ने आपसे सवाल किया कि अल्लाह के रसूल, इस महीने में सबसे अफजल अमल और सबसे बेहतरीन अमल कौन से है? हम्म, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की हराम की हुई चीजों से बचना। हम्म, तकवा है क्या? एक्चुअली यही है ना, या ठीक या है? तो इसमें इससे मालूम होता है कि सियाम, सौम एक शक्ल है सियाम की। तो हम जो समझते हैं कि बस रोजा रख लिए और फिर हम गलत बातें करते जाएं, गॉसिप्स या करते जाएं, ऐसे रोजे का कोई फायदा नहीं। कोई बुखारी फायदा की नहीं। हदीस में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रोजा रखा,
मगर झूठ ना छो जैसे जो रोज़ा रखता है और झूठ नहीं छोड़ता, तो अल्लाह ताला को इसकी कोई परवाह नहीं कि वो खाना-पीना छोड़ दे। मैं खाना मफ़हूम पिएगा बताया। ना। बिल्कुल, तो ये पता है क्या निका, देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस कुदसी है, अब राइट, देखो उसमें भी अगर सिर्फ मुझे पहला लगता है कि जैसे पहला दर्जा हम जो है वो कुतिबा अलैकुमुस सयाम का है, एंड सेकंड दर्जा जब हम रोजा रखते हैं, रखते फिर हम हैं। पूरी जो झूठ नहीं बोलना, चुगली नहीं लगानी, गिबत नहीं करनी, किसी का दिल नहीं दुखाना, कोई ऐसा काम नहीं करना, ये सारे जो हमारे जवारे पूरे के साथ हम रोजा रखते हैं, हमने बिल्कुल, आंख का, कान का, नाक, पूरी चीजों का रोजा रख लिया, तो वो फिर सेकंड लेवल जो है वो सौम का आता है। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम्हें ही सिर्फ रोजा नहीं दिया गया, तुमसे हाँ, पहले कुतिबा बिल्कुल, अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, बिल्कुल, तो जो पहले लोगों को तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का। अच्छा, मेरे पास एक दफा एक कस्टमर आई, मैं जब भी उससे बात करूं वो लिख के मुझे दे, मैंने सोचा शायद ये बात नहीं करती है, तो मैंने दूसरी को कहा कि आई थिंक ये बोल नहीं सकती, तो उसने लिख के मुझे दिया कि नहीं मैंने रोजा रखा हुआ है। राइट, तो आई थॉट ओ, वो मुझे अब पता नहीं चल रहा था उसे देख के कि ये मुसलमान है या फिर ये क्रिश्चियन है, ये कौन है। तो वो बाद में पता चला कि क्रिश्चियनिटी का कोई एक फिरका भी ऐसा है जो अभी भी ये रोजा रखते हैं। यस, या, हिंदू जैसे है, अब मेरे जानने वाले हैं, उनको मैं देखती हूँ कि वो भी रोजा रखते हैं। वो उनका ये होता है कि जी आज हमने सारा दिन फ्रूट नहीं खाना और हाँ, हमने जूस नहीं पीना, तो हमारा रोजा है इस चीज का, बाकी चीजें हमने खानी है। तो हर एक का रोजा पहले डिफरेंट था, रोजा रोकना अपने आप को। लेकिन मुसलमानों को फिर रिफाइंड फॉर्म में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तमाम अहकामात दिए, तो उसमें हम सेकंड लेवल जब अचीव करते हैं, और ये हार्डेस्ट लेवल है, हार्डेस्ट एग्ज़ैक्टली, लेवल है। जैसे देख, हम सुनते थे ना कि हज करने वाले जो लोग जाते थे वो कहते थे जी हज तो फिर आसान है, हज को संभालना मुश्किल है। मुश्किल है, ये बिल्कुल वही बात है कि रोजा चलो भूख प्यास से फिर भी रख लेते हैं, रख रोजे को लेंगे। संभालना सँभालना मुश्किल है। मुश्किल है, क्योंकि या आप देखिए हक बात कहना तो आसान है, किसी को गलत बात से रोकना सबसे मुश्किल है। यहाँ, क्योंकि देखो हदीस कुदसी है, इतनी मुझे ये इतनी प्यारी ये बात यहाँ पे लगी कि हदीस कुदसी रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है कि इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है, सिवाय, यहाँ पे लफ्ज देखो हदीस कुदसी में कौन सा लफ्ज है, इल्ला सौम। यस, सौम का लफ्ज है, सयाम का लफ्ज नहीं है। एग्ज़ैक्टली, इल्ला सौम, यहाँ तक कि सयाम मतलब भूख से प्यास से अपने आप को जब इंसान रोकता है, तो वो सौम, वो सयाम है। और फिर जब वो अपने पूरे जवारे के साथ उस पर अमल करेगा, तो वो फिर सौम होगा। और फिर वो तीसरा लअल्लकुम तत्तकून, कुत्ता कौन? तब तो ये तक दर्जा हासिल होगा हासिल होगा, कि तुम्हें तकवा आ जाएगा। और तक तकवा जो है ना, वो आने के लिए तुम्हें सब्र चाहिए। सब्र चाहिए, पेशेंस पूरा इज़ द की, रमदान जो है वो इसकी बिल्कुल, प्रैक्टिस, पूरा प्रैक्टिस रमदान इसकी अगर प्रैक्टिस कराता है। बिल्कुल सही। देखो ना, सब्र भी हम कहते हैं, सब्र भी तो 3 तरह का है। हम कहते हैं या कि किसी पे मुसीबत आ जाए, सब्र अलल मासिया, अगर सबसे मुश्किल सब्र और अल्लाह मुसीबत आ गई, राइट? और दूसरा सब्र है कि कोई गुनाह हो गया, उस पे इंसान माफ़ी या माँग लेता है, ठीक हो जाते हैं। लेकिन सबसे मुश्किल एक्चुअली जो सब्र है ना, वो अल्लाह ताला की फर्माबरदारी का अतात है, पे है, इताअत अल्लाह में, की अतात पे है। इताअत में। क्योंकि हम बार उसी पे बार तो मार खा फिसलता है जाते बंदा, हैं, बार बार फिसलता है। बार-बार देखो ये महीना, अब सिर्फ इस चीज को हमें समझना है कि ये महीना जो है हमें दिया ही इसलिए गया है कि नंबर वन ये कि देखो कितनी प्यारी बात है, ये कफारा है पूरे गुनाहों का। गुनाहों का इतनी बड़ी नेमत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस महीने हमें अता कर दी। देखो, दोजख को बंद कर दिया, शैतान बंद को कर दिया, बांध दिया, बिल्कुल। जन्नत खोल दी, रहमतें बारिश की तरह बरसने लग गई। तो हमारा तो एक लम्हा भी जाया नहीं होना चाहिए, कि एक लम्हा भी ऐसा, अगर हम कोई और काम कर रहे हैं तो हम अल्लाह का जिक्र करते रहे। ये महीना ही इसलिए इतनी बरकतों वाला है कि इसमें कुरान नाजिल हुआ था। कुरान नाज़िल कुरान हुआ से था। जुड़ जाएं किसी तरह से। और मैं अपने स्टूडेंट को ये कह रही थी कि दौरे कुरान जहां तक पहुंचा सकते हो, क्योंकि अपनी जुबान में है। आई नो बिल्कुल, वो अब डेफिनेटली अपना कुरान भी पढ़ेंगे। इस दफा दौरे कुरान के ऊपर अरबी जुबान में भी मैंने पूरा उसी तरह से लिखवा दिया था, ताकि जब वो सुन रहे होंगे तो वो आंख से अपनी साथ साथ पढ़ेंगे, तो राइट, उनका वो एक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। एक दफा बिल्कुल, कुरान से मोहब्बत हो जाएगी तो वो जुड़ जाएंगे उसके बाद भी जी, कुरान के साथ। तो यही यही काम है। और फिर बिल्कुल, दूसरी देखिए, कुरान, दुनिया में इतनी टेम्पटेशन है, इतनी चीजें ऐसी होती हैं
جب تک ہم قرآن سے نہیں جڑیں گے نا ہم ہمیں بار بار واپس جانے کا موقع مل جاتا ہے, ہمیں ریمائنڈرز ملتے رہتے ہیں. تو کیونکہ انشاءاللہ اس رمضان میں نہیں ہاں دیکھو بولو. نا عائشہ, قرآن کو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, قرآن کا اندر نیم کیا ہے, الذکر, رائٹ, ذکر, بالکل کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن انسان پہ نازل کیے ہیں, رائٹ. اور سب سے پہلے بار میں یہ بھی پوائنٹ بتا دوں کہ پہلی امتوں پہ جو تھا اس پہ وی آر سو لکی ٹو بی بینگ اے مسلم, امت مسلمہ. Exactly. یو نو وائی, پہلی امتوں پہ جیسے یہود کی امت تھی, بنی اسرائیل, ان پہ تو روزہ اگر وہ افطار نہیں کرتے تھے تھوڑی دیر بعد ان کا روزہ دوبارہ شروع ہو جاتا تھا. دوبارہ سے اللہ تعالیٰ نے ہم exactly. پہ اتنی رحمت فرمائی کہ ہمیں بتایا فرام سن رائز ٹل سن سیٹ یو آر فاسٹنگ, اپنے Yeah. آپ کو اس پہ روکنا ہے. باقی چیزوں پہ تو آپ نے بعد میں بھی روکنا ہے جیسے آپ نے کہا. تو اس میں اگر ہم لوگ اس چیز کی پریکٹس کریں, جھوٹ بولنے نہ بولنے, اپنی زبان کے اپنے جوارے کو کنٹرول کریں, تو ہمارے لیے ریسٹ آف دا ایئر 11 months تک جب ایک انسان کی عادت بن جاتی ہے تو اس کو مینٹین کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور آسان ہو قرآن پاک میں کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو ڈویبل نہ ہو. نہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی کیپیسٹی دی ہے کہ اس کا ہر حکم ہم کر سکتے ہیں اگر ہم چاہیں. تو یہاں پر کہ اگر ہم چاہیں, اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا لیمن یشاء, اگر وہ چاہیں تو ہم نے اسی کی ہم لوگ آپس میں جو بات کر رہے ہیں سارے لوگوں کے لیے بھی کہ روزہ صرف منہ بند کھانا پینا بند کر لینا نہیں ہے. آپ نے اپنے جوارے کو کنٹرول کرنا ہے, آپ نے صبر کرنا ہے. آپ کو پتہ ہی, میں اپنی ایک ایگزامپل بتاؤں. میں نے ایسی نفلی روزہ رکھا تھا, نا واز ایٹ ورک, کسی کا فون آ گیا. پہلے تو میں بڑی اچھی طرح بات کرتی رہی, بعد میں اسے مجھے اتنا اریٹیٹ کیا کہ آپ بلیو نہ کرو کہ میں اپنے کنٹرول نہیں کر سکی. بعد مجھے غصہ آ گیا, بعد میں مجھے اتنا افسوس ہوا کہ میرا روزہ ضائع ہو گیا. تو ایسا ہو, اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں, اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں. اتنا انسان کو غصہ آتا ہے, بچے اینڈ ٹائم پہ انسان تھکا ہوا ہوتا ہے, اس کو غصہ آ جاتے, ماں ہے اس نے بہت کام کرنے ہیں, کسی بھی وجہ سے اس کی پریکٹس ہم نے کرنی. پتہ ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ رمضان میں ہم اچھے سے اپنے نفس کو پہچان جاتے ہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ شیطان جتنے بھی ہیں دیکھو وہ تو جکڑے گئے نا, وہ تو زنجیروں میں باندھے گئے. اس کے باوجود بھی اگر ہم سے غلطی ہو رہی ہے تو دیٹ مینس کہ وہ ہمارا اپنا نفس ہے. وہ بالکل ایسی ہے. دیکھو جب ہمارے گھروں میں آپ سوچو کہ کوئی بچہ آتا ہے, ہمارے بچے بچارے بڑے نیک سے سیدھے سے ہوتے ہیں. کوئی شرارتی بچہ آ جائے نا, وہ ایک مہینہ اگر چھٹیاں ہوتی تھی نا گرمیوں کی, تو نانی کے گھر دادی کے گھر جو جاتے تھے ساری خالوں کے بچے سارے آ جاتے تھے. تو ایک مہینے کے بعد وہ سارا کچھ اس بچے کے اندر ٹرانسفر کر کے ہی جاتے تھے, وہ بچہ بھی صحیح نہیں رہتا تھا. اب پورا 11 مہینے شیطان ساتھ رہتا ہے. بندہ انسان کو اللہ نے بنایا ہی بھول چوک والا ہے نا, نسیان ہے اس کے اندر, یہی تو انسان ہے, پرابلم ہے. یہاں پہ بھول پرابلم نہیں جاتا ہے, مطلب یہ بڑی اچھی بات بھی ہے. ہاں ان ادر وے. لیکن بار بار جب ہم اللہ کے احکامات پہ سے دوسری طرف جاتے ہیں نا, تو اس وقت دا بیسٹ موقع یہ ہے کہ ہم یہ دیکھ لیں کہ شیطان نہیں کرا رہا, یہ میرا نفس اب اتنا پاگل ہو چکا ہے, اس کو مجھے ٹیم کرنا ہے بیسیکلی. اور رمضان جو ہے نا, رمضان میں ہم نے صرف اپنے اس نفس پہ کام کرنا ہے, بس تاکہ لعلکم تتقون. دیکھو مقصد ایک ہی ہے. پہلے لوگوں کو جو روزہ دیا گیا, ہم لوگوں کو جو روزہ دیا گیا, اس کا مقصد ہے کہ اپنے آپ کو اس راہ پہ لے آؤ جس کے اوپر سے تم بھٹک گئے ہو. اب ہمیں لگتا ہے کہ کچھ مطلب چلو ٹھیک ہے, ہم نے روزہ بھی رکھ لیا, بھوکے پیاسے ہیں, پھر ہم اتنا وقت اپنی سحری بنانے میں, افطاری بنانے میں بھی لگا دیتے ہیں. وہ بھی تھوڑا سا اگر ہم سوچ کے اپنا, کیونکہ پتہ ہے سارا معاملہ ہم اپنے وقت بیچنے کا ہوتا ہے. ہم کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس اپنا وقت لے کے جو جائیں گے, اس وقت میں ہمارے پاس تھوڑا سا ہی تو وقت رہتا ہے نا. ہم نے سونا بھی ہے, ہم نے گھر کے کام بھی کرنے ہیں, بچوں کو بھی دیکھنا ہے, اور چیزیں بھی کرنی ہے. تو ہم نے کوشش یہ کرنی ہے پہلے سے اپنا دماغ پوری طرح سے تیار رکھو کہ ہم نے کیا کیا کام کرنے ہیں, کس وقت کر رہے ہیں, کتنا وقت ہم نے عبادت کے لیے لگانا ہے. بالکل یہ مہینہ چلا جائے گا. اور دیکھو پھر ہم لوگ سب اس کے بعد میں ایک حدیث میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ جس شخص نے روزے کی حالت میں بےہودہ بات مثلا غیبت کی، بہتان لگایا، چغلی کی، گالی گلوچ، تانا دینا کسی کو، غلط بیانی کرنا، گناہ کے کام، کوئی بھی گناہ کے کام اگر اس نے وہ نہیں چھوڑے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کی کوئی حاجت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑے یا نہ چھوڑے، نہ روزے چھوڑے، کی کوئی حاجت نہیں۔ کوئی حاجت اسی کو سیکنڈ کرتی ہے کہ مشکات کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں کہ انہیں سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ حاصل نہیں کچھ نہیں۔ ہوتا، کیونکہ وہ روزے میں بھی بدگوئی اور بد عملی نہیں چھوڑتے ہیں، بد یہی تو عملی نہیں بات ہے، چھوڑتے۔ بد عملی نہیں چھوڑتے۔ اب بد دیکھو عملی کیوں؟ اللہ سبحانہ کلیئر بتا دیا کہ بھوک پیاس سے کوئی فرق نہیں کوئی پڑنا فرق، اگر تم نے اپنا عمل ٹھیک نہیں کیا۔ بالکل، عمل عمل عمل، عمل عمل اصل عمل، بات یہ ہے کہ میں تو کہتی ہوں کہ ہمیں کیونکہ عادت پڑ جاتی ہے نا اتنی بات کرنے کی کہ کم باتیں کرے، دوستوں سے بھی کم بات کرو، کیونکہ کوئی نہ کوئی غلط بات ڈر ہوگا کہ منہ سے نہ نکل جائے، کیونکہ اتنی رحمت و برکتوں کا مہینہ ہے، اس میں ہم اللہ کو ناراض نہیں کر نہیں سکتے، کر کیونکہ عائشہ پتہ ہی نہیں میں چلتا، اتنی میں عادت ہو جاتی ہے نا رائٹ، غیبت کرنے کی، چغلی سننے کی، اب نہیں کی تو سن لی، پھر اس کے بعد رونے شروع ہو جاتے ہیں کہ ہائے ہائے میں نے کیوں سن لیا، میرا تو روزہ تھا۔ تو اب پریکٹس کرنی ہے پریکٹس کریں، انشاءاللہ کہ اللہ انشاء سبحانہ تعالیٰ ہمیں آخری عشرے میں تتقون والے لیول پہ اللہ لے تک آئیں، پہنچا۔ اور وہ سارا صبر ہے، دیکھو اتنا اجر ہے قرآن میں اس کے بارے میں، پھر پوری زندگی ہماری میں جب بھی مشکل آئے نا وہ صبر ہمارا اس میں کام آئے گا کام آئے انشاءاللہ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ پھر اور انشاءاللہ دوسرا دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو آخری دن اس کی اتنی اہمیت ہے، جب تک ہماری زندگی میں قرآن نہیں کھلا تھا ہم ایسے نہیں جانتے تھے، ہمیں یہ لگتا تھا کہ آخری دن بس دا مومنٹ پتہ چلا روزہ ختم ہو رہے ہیں ہم نے چھلانگے لگانی ہیں، کیونکہ مہندی لگوانے جانا ہے تو پھر چوڑیاں اور پھر شاپنگ، اور اسی دن عید کے کپڑے تو جیسے اسی رات کو ہی چاہیے ہوتے ہیں، بالکل تو وہ پوری رات ہم ضائع کر دیتے ہیں، ضائع کریں، یہ کئی ضائع دفعہ یہ کرنے ہوتا ہے بھی کہ نہیں۔ صبح تک عائشہ نے میں ضائع کرنے کی بات پہ تمہارے وقت کی بات پہ میں کہہ رہی ہوں کہ دیکھو یہ ہم سورہ رحمان سب پڑھتے ہیں سنتے ہیں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کتنی دفعہ 31 تقریباً آئی تھنک 31 ریپیٹ کی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت جو ہم انسان ویسٹ کرتا ہے وہ کیا ہے؟ وقت اور عمر۔ ہم کہتے ہیں اچھا ہم اگلے سال رکھ لیں گے، اور وقت کو تم ایسے ضائع کرتے ہیں کہ اس کی کوئی امپورٹنس ہی نہیں ہے، جیسے تم نے کہا۔ اب دیکھو نا وقت، اللہ تعالیٰ اسلام از اے دین آف ماڈریشن، ہمیں کہیں پہ بھی یہ نہیں کہا گیا کہ تم اپنی خواہشات کو کچل دو، پر خواہشات کو کنٹرول کرو۔ کنٹرول ہم کرو۔ ڈرائیو کرتے ہیں، اسٹیئرنگ وہیل ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے تو ہم اس کو کنٹرول کرتے ہیں نا کہ کہاں بریک لگانی ہے، کہاں پہ اسپیڈ کرنی ہے۔ اگر ہم اسپیڈ ہی پہ چلتے جائیں گے تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ تو یہ مہینہ ہمیں سیلف کنٹرول کرنا سکھاتا ہے، اور وقت کو امپورٹنس دیں۔ سحری میں اٹھیں تو تہجد پڑھیں، تہجد پڑھ کے آپ نے سحری بنائے، لیکن یہ بھی نہیں ابھی آپ الیبریٹڈ سحری بنا رہے، وہ کھائیں جو آپ کے لیے جس میں آپ کو طاقت بھی ملے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کوئی بھی چیز نمبر 1 کہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے کیا ہمیں یہ جو رمضان دیا یہ ہم پہ کوئی بوجھ ڈال دیے، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ فزیکلی اسپیکنگ دیکھیں تو رمضان از اے منتھ آف، جیسے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے، اپنی مائی باڈی ڈیٹاکس ہوتی ہے، فزیکلی بھی ہمیں بہت زیادہ فائدے ہیں، اور اسپرچولی تو فائدے ہی فائدے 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 نا۔ تو ہم نے سحری کھائیں، ضرور کھائیں کیونکہ سنت ہے، وہ کھائیں جو آپ کے لیے بہتر ہے، جس میں آپ کو نیوٹریشن بھی ملے، آپ کو جو ہے اتنی اسٹرینتھ بھی ملے کہ آپ پورا دن اللہ کی عبادت میں گزار سکیں۔ آپ افطار میں بھی اتنا نہ کھا لیں کہ نہ آپ نماز پڑھ سکتے ہو، نہ آپ تراویح پہ جاتے وقت گھبراہٹ ہونی شروع ہو جائے۔ بالکل وہی نا۔ اچھا بعض دفعہ ہوتا ہے، چلو آئی ڈو انڈرسٹینڈ، بعض لوگوں کے گھر کا ایسا ہوتا ہے، جیسے میرے گھر میں ہے وہ پکوڑے بننے ہی بننے ہیں، کوئی مسئلہ ادھر سے ادھر ہو جائے، وہ کہتے ہیں لگتا ہے رمضان نہیں ہے تو روزہ ہی نہیں رکھا ہوا، کیا مطلب ہے پکوڑے نہیں بنے۔ اور پاکستان میں تو چلو الحمدللہ کام والے ہوتے ہیں اکثر گھروں میں جو رکھ سکتے ہیں،
तो वो पकौड़े बन बन के आ जाते हैं। अब यहाँ पे तो हम खुद मासियाँ बनी होती हैं उस वक़्त कि बुरी तरह से। और मैं हमेशा जब मैंने अपने टाइम को देखना शुरू किया ना, पहले क्या होता था कि उधर रोज़ा खुल रहा है, उधर से गरम-गरम अपने शौक होता था ना कि बच्चे भी बैठे हुए हैं तो गरम-गरम दे। फिर मैंने ये रियलाइज़ किया कि इतना कीमती वक़्त, उस वक़्त कितना दुआएँ कबूल दुआओं होती का हैं। वक्त है, बिल्कुल। या तो उससे पहले मतलब जब आप कम से कम आधा घंटा पहले किचन बंद कर दें और बंद कर बैठ दें, के सारा कुछ पका लें, जो पका। कुछ भी आपका दिल चाहता है, जो आपके बच्चों को पसंद है, हस्बैंड को आपको पसंद है, बना के उसके बाद भागम दौड़ बैठ जाए आधा घंटा। आपने कहा मुझे छेड़े ना कोई भी, मैंने सिर्फ अपने अल्लाह से बात करनी है। तो वो इतना प्यारा वक्त होता है जिसकी कोई बिल्कुल, हद नहीं। जिसमें तो हम जिसमें अल्लाह यूजुअली ना ताला उस दुआ चक्कर में कबूल करता है, गड़बड़ कर बिल्कुल, देते हैं। बिल्कुल। और वो दुआएं और की सबसे कबूलियत का वक्त है, बिल्कुल। हाँ, और दूसरी बात मुझे जो लगता था कि देखो अभी रमज़ान में अभी से ही एवरी फ्राइडे, सैटरडे, संडे की इन्विटेशन हो जाता है। हर जगह पे इफ्तारी। देखो रोज़ा खुलवाना तो सवाब का काम है, ऐसा नहीं है। लेकिन अब हम हर चीज़ को ना रस्म बना के वो हर रसन, चीज़ को एक और लेवल पे ले जाते हैं। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, देखो निकाह, निकाह इतनी मुबारक चीज़ है जिसकी कोई हद नहीं, लेकिन हमने उस शादी को क्या बना के रख क्या दिया है। बना दिए, बिल्कुल। कि तो ये कब यही से ना, ढोलकियाँ, नाच, गाने हमारे शुरू हो जाते हैं। एग्ज़ैक्टली सेम चीज़ हम रमज़ान के लिए कर रहे हैं। बिल्कुल। हम ये सोच के कि सवाब है, उसके बाद डे पार्टी पे पार्टी, इतनी जगहों पे पार्टीज़ होती है। और फिर कई दफ़ा देखो अल्लाह माफ़ करे, मतलब इसलिए बोलना पड़ता है कि नमाज़ हमारी मारी बाँधी जाती है क्योंकि सारा क्राउड हो रहा होता है। मतलब अच्छी जगहों पे अच्छा भी हो रहा है। मैं सिर्फ़ पॉइंट आउट इसलिए कर रही हूँ कि अगर उनमें से मैं एक हूँ तो कम से कम मुझे पता चल जाए कि अच्छा मुझे ऐसे नहीं करना, मेरा रोज़े एक लम्हा भी मेरा रोज़े का ज़ाया ना जाए। हमने कई दफ़ा देखो कैप्रीज़ पहने होते, पैंट्स पहने होते हैं, उनके वो प्रॉपर तरह से कवर नहीं करते। हमारे दुपट्टे शिफॉन के होते हैं। फिर उसके बाद बाल खुले होते हैं क्योंकि पार्टी में जा रहे हैं तो उन्होंने ब्लो ड्राई भी किया होता है, तो बाल भी बनाए हुए हैं। कोई भी हालत में आप सोचो, ना प्रॉपर दुपट्टे होते हैं, ना प्रॉपर तरह से हमने कपड़े उस तरह के पहने होते हैं। नमाज़ के लिए भी बारी बाँधे हम नमाज़ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद क्योंकि गप्पे मारनी है, फ्रेंड्स आए हुए हैं, तो उस चीज़ को भी हमने एक और लेवल पे लेके चले गए हैं। वो पहले तो पार्टी चलो ही रह रोज़ा जाती है। खुलवाना, अब या, जो रोज़ा रखने का एक नया सिस्टम शुरू हो गया है हाँ, कि वो आधी रात को लड़कियां अगर तो खावंद के साथ है, खावंद के साथ है, नहीं तो अकेली है तो अकेली निकल रही हैं आधी आधी रात को जाके जी फ्रेंड के घर हम रोज़ा रखने जा रहे हैं। I know। ये पार्टीज़ होनी शुरू हो गई हैं। तो कहाँ पे जाएँगे हम लोग? मतलब कोई हद नहीं है, कोई हद नहीं है। और ये इतना मुबारक महीना, इतनी इतनी रहमतों का महीना कि हम पूरे साल के गुनाह अल्लाह सुब्हानहू तआला बिल्कुल एक न्यूबॉर्न बच्चे की तरह बंदे को कर दे अगर हमारे वो कबूल हो जाए। हाँ, देखो बिल्कुल। आखिरी आखिरी दिन जो होता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जिसकी मैं पहले बात कर रही थी कि हम भागते हैं चूड़ियाँ चढ़ाने और मेहंदियाँ करने, विच इज़ हर चीज़ को उसी लेवल पे रखें जिस पे अल्लाह वो सुब्हानहू है, तआला ने कहा है। कहा और वो है, इतनी बड़ी रात होती है कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मेरी उम्मत की बख्शिश की जाती है रमज़ान की आखिरी रात आखिरी में। रात में, बिल्कुल। आखिरी रात में। पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या ये लैलतुल कदर है? तो रसूल अल्लाह ने फरमाया कि नहीं, बल्कि काम करने वाले की मज़दूरी इसके काम पूरा होने पर अदा क्या कर दी की जाती जाती है, है। बिल्कुल। ये वो कितनी वक़्त होता है खूबसूरत जब हदीस हमारी है, पूरे महीने की मज़दूरी जो है वो हमें दी जाती की है। जाती अल्लाहु है। अकबर! और उसको तो जाके ये हम बात है। फन में उड़ा देते हैं। से उसको इट अगेन? जाके, मैं को उसको जाके हम फन में उड़ा देते हैं, चांद रात एग्ज़ैक्टली। मनाते हैं। एग्जैक्टली तो बस ये है कि जो चीज करे, जैसे अब रोजा खोलने के वक्त में जैसे हम बात कर रहे हैं, तो खाना तो है ही है और अच्छा भी खाना है, पकौड़े भी खाने हैं, समोसे भी खाने हैं, फ्रूट चाट भी खानी है, सारा कुछ खाने से कोई मना नहीं है। लेकिन उसको टाइम के अंदर रख लें उसको। बिल्कुल, आपको पता होना चाहिए कि ये इतनी बड़ी बड़ी रातें हैं, इतने बड़े बड़े दिन हैं, इतने बड़े बड़े लम्हे हैं, बेसिकली बिल्कुल, इतने बड़े बिल्कुल, बड़े लम्हे हैं। तो बिल्कुल। हम किसी तरह से उसको ज़ाया नहीं करें। आज मैंने निगहत को इसीलिए कहा था कि हम थोड़ी-सी इसके बारे में बात करते हैं क्योंकि बिल्कुल रमज़ान कल इंशाअल्लाह अल्लाह करे कल इंशाअल्लाह। तरावी होगी, तो हमारे अंदर वो मोटिवेशन रहे कि हमने अपना एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करना, एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करना। ये वक़्त देखो पिछले रमज़ान में निगहत कितने हमारे जानने वाले थे, जो हमारे साथ थे, ज़िंदा थे।
بالکल अब देखो वो नहीं है। नहीं कितने लोगों ने पिछले साल भागम दौड़ खुशी से रोजे रखे, इस साल बीमार है, रोजे नहीं रख सक रहे नहीं हैं। रख सकते। तो ये कितने हमें लोग एक थे, गिफ्ट मिला है आयशा, ये राइट, अपॉर्चुनिटी हमारे लिए गिफ्ट है. प्लीज या अवेल दिस अपॉर्चुनिटी प्रॉपरली इन द वे अल्हम्दुलिल्लाह, ऑफ सुन्ना. प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर चीज बता दी है कुरान में. बता हम दिए, क्यों नहीं सुनते, हम क्यों या नहीं मानते? आई मीन हम अपनी मर्जियां करते हैं, अपनी मर्जी से हम क्यों, तो फिर हम अपनी नफ्स के गुलाम हैं. हमें अपनी नफ्स के गुलाम नहीं बनना, नफ्स को अपना स्लेव बनाना है. ये इस पूरा बात पे महीना बस यही रोके, करना है कि यही नफ्स को टेम नफ्स को करना है, अपना हाँ नफ्स को स्लेव टेम बनाए कि करना, हम नफ्स को लेके चले, नफ्स हमें लेकर ना चले. ना चले, बिल्कुल तो बिल्कुल, सबका खैरात करें. अनदर पॉइंट, या जितना भी हो सकता है दूसरे की मदद करें. असल में पता है कि आयशा, जब इंसान सदका करता है ना या खैरात करता है तो वो दूसरे को बड़ा नीचे समझ के करता है. ये नहीं करनी. एक्चुअली नियत इज द मेन की. नियत अच्छी होगी तो अमाल कबूल होंगे. अल्लाह अमाल ताला बिल्कुल, क्वालिटी देखते हैं, क्वांटिटी नहीं देखते. हमने पूरी रातें इबादत ही करते चले जा रहे हैं, पूरा दिन करते जा रहे, हमारी नियत में खुलूस ही नहीं है, तो ऐसी इबादत के हमारे मुंह पे मारी जाएगी. तो अल्लाह फर्स्ट सुब्हानहू ऑफ तआला ऑल इस हमें, महीने में एंटर होने के लिए मेक योर इंटेंशंस प्योर फॉर सेक ऑफ अल्लाह. बिल्कुल निया सबसे बड़ी बात है, इसीलिए तो देखो नियत होगी ना तो फिर तैयारी होगी। एग्जैक्टली. सबसे पहली बात है ना कि नियत खालिस अल्लाह के लिए करना है, और मैंने इस लम्हे को एक लम्हा जाया नहीं करना, नहीं कर. क्योंकि मेरे पास इसके बाद पर देखो मैं कहती हूँ कितने लोग हैं जिनको मैं लास्ट टाइम मिलती थी, तो वो अगर तरावी भी पढ़ रहे होते थे ना तो वो हमारे साथ खड़े हुए आराम से पढ़ रहे राइट. होते थे। अगले साल वो जैसे अगर नमाज के लिए एक्सक्यूज मी. आते हैं जुम्मे के लिए, तो वो कुर्सी पे बैठे हुए हैं, जी घुटने में दर्द हो गई है, ये हो गया वो हो गया। इस जिसको देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करे कि जो बीमार है अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको शिफाए कुल्ली अता करे, आमीन आमीन सुम आमीन. आमीन। और जो चले गए अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको मगफरत जन्नतुल फरदौस में दाखिल करे। आमीन. लेकिन अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको सेहत दी है ना तो उसको अवेल कर ले। हमें नहीं पता कि अगला मौका हमें हमें ये भी नहीं पता कि अभी दाखिल होना है कि नहीं होना होना, के नहीं अभी तो होना. एक दिन बिल्कुल. है। और बड़े नसीब वाले लोग होंगे जिनको अल्लाह मौका देगा कि वो आता है. लैलतुल कदर भी नसीब अल्लाह सुब्हानहू तआला बिल्कुल. उनको कर दे, आमीन आमीन सुम आमीन. आमीन। और आखिर वक्त तक अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तकवा के लेवल पे ले तकवा आए के कि अल्लाह लायक सुब्हानहू तआला हमारे सारे गुनाह पिछले माफ कर दे, माफ इतनी कर दे. खूबसूरत। हाँ. अब देखो रोजा ढाल है, जैसे अभी तुम बात कर रहे थे कि दो अल्लाह की राह में, और सदका दो, ज़कात दो इस महीने, एक रेगुलर जैसे हम नफल पढ़ते हैं तो हमारे फर्ज जितना सवाब हो जाता है। एक छोटी बिल्कुल. सी नेकी कितने कितनी मतलब अजर यानी तुम देखो ना कितने 70 इसी टू लालच में तो 700 एंड मे बी मोर. अनलिमिटेड अजर है अल्लाह के यहाँ, तो अनलिमिटेड, अनलिमिटेड अजर है. लेकिन या हम लोगों को अल्लाह ताला ने इतनी चीजें बताई हैं, इतना आसान कर दिया हमारे लिए इस अपने दीन को. अगर हम इस दीन को प्रॉपरली लेके चलें तो ये इससे बेहतरीन कोई वे ऑफ लाइफ हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं हो सकता, ही नहीं सकता. बस बिल्कुल इस पे अल्लाह ताला हमारे दिलों में ईमान को स्ट्रांग बना दे, और हमारे दिलों में ईमान स्ट्रांग होगा तो फिर वी कैन डू एनीथिंग फॉर सेक ऑफ अल्लाह. बिल्कुल। अब पता है, दूसरा लेकिन मैं हमेशा ये कहती हूँ देखो आप एकदम से ऐसा तो नहीं होगा कि जिंदगी इधर की गई उधर चली हाँ गई। बिल्कुल. जस्ट टेक अ लिटिल स्टेप। लिटिल. अगर आपकी जिंदगी में पहले कोई ऐसी चीज थी जिसको आपने आपको लगता है कि मुझे आदत थी, मैं दोस्तों में ऐसे गपशप के लिए इधर उधर की बातें करती थी, इस साल अपने अहद कर लो अहद कर कि लो. मैंने ये नहीं बिल्कुल. करना। नहीं जब कर. आप अहद करोगे, पहला नियत कर लोगे ना, तो नियत फिर कर अल्लाह लो, सुब्हानहू तआला बरकत डाल देगा। आसान कर. अगर आप नहीं अपने आप को कवर करते थे, आपका दिल था कि हाँ मुझे ये मैं कवर कहने करना है, मैं लगी नहीं थी. कर पाती, आपके लिए पहाड़ जितनी बड़ी बात होती है, होता है लोगों के होता साथ, है, राइट? बिल्कुल होता है. तो नियत कर लो इस रमजान में कि कम से कम चलो मैं रमजान में करूंगी। मैं देखती हूँ कि मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला बरकतें डाल देंगे, बरकतें आसानियां डाल. कर देंगे। या अगर घरों में कोई ऐसा मसला है, दुआ मांगे, अल्लाह इतनी खूबसूरत वक्त आ रहा है, दुआ की कबूलियत का वक्त आ रहा है, अल्लाह को मनाने का वक्त आ रहा है।
अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होने का वक्त आ रहा है। मैं कहती हूँ बाज दफा हमारी जिंदगियों में ऐसी ऐसी गलतियां हो जाती हैं कि हम अपने आप से भी बात करते हुए घबरा जाते हैं। घबरा जाते पहले हैं। तो पता ही नहीं ना होता, वो लगता है कि ठीक है कोई बात नहीं, उससे भी होता है उसे। लेकिन द मोमेंट कुरान हमारी जिंदगियों में खुलता है, हमारी वो गुनाह जो होते हैं, जो गलतियां होती हैं, वो इतने हाईलाइटेड हम लोगों को नजर आती हैं, और बंदा समझ नहीं आती कि या पाक परवरदिगार आपके सामने कैसे मैं जाऊंगी ये सारे गुनाह लेकर। बिल्कुल। इतना प्यारा महीना, आयशा, ये माफी का महीना जो महीना। इसको शाहरुल बरका कहा गया और हम्म, शाहरुल मगफिरा कहा गया। मगफरा, तो बिल्कुल। शाहरुल बरका हम समझते हैं बरकत क्या है, बस अबंडेंस ऑफ खैर, राइट। बट बरकत वो है कि जो हम अल्लाह ताला के लिए कुछ काम करें, उसमें अल्लाह ताला हमारे लिए बस कोई भी अबंडेंस ऑफ खैर होनी चाहिए। कोई बिल्कुल। भी काम करें जिसमें हमें लगे कि हम कुछ ऐसा काम कर रहे हैं कि दूसरों की हम हेल्प कर रहे हैं या अच्छी जगह पे हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। बिकॉज अल्लाह कुरान में आपको पता है ना कि सारे नेक अमाल को क्या कहा गया, तिजारत, बिजनेस। तो बिजनेस डील इंसान उस वक्त करते हैं जहां पे उसको फायदा, बिजनेस तो उसी में करते हैं ना जब जहां पे इन्वेस्ट उधर करते हैं जहां उसको फायदा होता है। हम दुनिया में, तो हम इस फायदे के लिए क्यों नहीं अपनी इन्वेस्टमेंट करते, इस फायदे, आखिरत के फायदे के लिए हमने इसको एज अ बिजनेस लेके अपने नेक अमाल को एज अ इन्वेस्टमेंट के तौर पे हमने इस्तेमाल करना है, लेना है, ताकि बिल्कुल। हमारे लिए आखिरत में हमारे लिए आसानियां हो। क्योंकि देखिए कुरान को जिक्र इसीलिए कहा गया ना कि इंसान को नसियान, भुलक्कड़ बना दिए, फॉरगेटफुल, राइट। हम भूल जाते हैं, भूल हम भूल जाते जाते हैं। कुरान के साथ इसका जोड़ना क्यों जरूरी है, कुरान हैं। इस महीने में सुनना और पढ़ना और क्यों जरूरी है। जैसे तुम दौरे कुरान कर रहे हो, तो जो लोग सुनते हैं, सुनने का भी बहुत अजर है। हम तरावी में जाते हैं, हम सुनते हैं, हमें बहुत अजर सुनते हैं। मिलते हैं, राइट। हम अपना भी पढ़ते हैं। तो एक दफा जिसने अभी तक कुरान को मतलब से नहीं पढ़ा, वो खुद भी पढ़े और सुने भी, ताकि हमारा अगर कुरान के साथ अटैचमेंट होगा तो हम अल्लाह को पा लेंगे, और जब बिल्कुल, अल्लाह को बिल्कुल। पा लेंगे तो हम उसको राजी करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे, हर मुमकिन हर करेंगे, बिल्कुल। मुमकिन कोशिश फिर बहुत करेंगे। आसान हो जाता है ना। बहुत अगर आसान हो पता जाता नहीं है। होता ना निखत, जब तक मैं सोचती हूँ कि कुरान नहीं खुलता ना, हाँ, फिर बड़ी मुश्किल होती है, क्योंकि बात कभी हम एक को सुनते हैं, कभी हम दूसरे को सुन रहे होते हैं, खुद हमें पता नहीं होता। फिर बस बिल्कुल जिंदगी यूं ही गुजर यूं ही जाती है। गुजर जाती है, राइट। और जाना तो उसी रब के पास है, हाँ, खड़े बिल्कुल उसी के आगे होना है, अपने अमाल का जवाब उसी रब के उसी सामने के देना रब है। तो इतना प्यारा महीना आ रहा है जिसकी कोई हद नहीं। मैं ये सोचती हूँ, देखो जिस वक्त मेरी जिंदगी में पहला रमदान कॉन्शियसली आया था, वो बात ही कुछ और थी। सही कह रहे हो। मतलब एक होता था कि हाँ रोजा रखना है, हाँ, बचपन से रोजा रख रहे थे, रोजा तो कभी छोड़ा भी नहीं था, पता था। वो हमें पता है, हमारे कल्चर में इतना अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, रोजे की सबको चाहत होती है, रखते हैं। लेकिन रोजा एक्चुअली क्या रोजा था, क्या वो जब बात है, पता चला तो पता चल अल्लाह अकबर। कि फिर पता चला कि रोजे को तो संभालना ही तो मुश्किल है। इंसान। कि किसी से पहले क्या होता था, रोजा रखा है क्योंकि स्कूल कॉलेज में होते थे, तो फिर आके सो जाते थे, ताकि सोए रहो तो रोजा लगेगा नहीं। अब ये रोजा खुलने का टाइम आएगा, उठा देना, उठा देना, है राइट। ना। तो फिर जब खुद सास, और फिर जब आप खुद अब मियाँ हुई, तो जब बच्चे ऐसे कहते थे गुस्सा चढ़ता था, क्या मतलब है, अपना रोजा रखा हुआ है, उठो कुरान पढ़ो, ये क्या मतलब है। तो बिल्कुल। उनको उस वक्त नहीं समझ आती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से घराने ऐसे हैं, हम आम बात करें, हम अपनी बात कर रहे हैं, बेसिकली हमारी तरह के, जिनकी जिंदगी में उस वक्त तक कुरान इस तरह से नहीं खुला होता है जैसे खुला होना है, उस वक्त की जिंदगी में वो जब खुलता है, तो इतनी खूबसूरत, इतना प्यार आता है जिसकी खादी एक एक चीज पे, वाकई में कि अल्लाह सुब्हान तआला बार बार मौका देता है बंदे को, बार, क्योंकि बार अल्लाह बार ताला, देखो मौका अल्लाह देता है। ताला ने ये जो हम कहते हैं ना कि अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दे या अल्लाह अपनी, तो ये आता ही उस वक्त है जब वाकई में आप तन्हाई में हाँ, अल्लाह को याद करें। अल्लाह या ताला ने फरमाया ना, वाइदा सअला का इबादी अन्नी फाइन्नी करीब उजीबु दावत दाई ज़ादा आन, के मुझे पुकारो तो सही, मैं जवाब दूंगा। तो ये मगफरत का महीना है, इसमें मगफरत तलब करें। हमें मौका दिया गया, कल हो ना हो, हमारे पास अभी चांस है, इसको प्लीज अवेल करना है। हमने अपने गुनाहों की भी माफी मांगनी है, अपने जो बिल्कुल। गुजर गए उनके गुनाहों, उनके लिए भी मगफरत तलब करनी है, प्लस प्लस दूसरों को माफ करना है।
माफ करना, दूसरों को ये माफ करना बहुत है, यही सिला बात रहमी करनी है आयशा, सिला रहमी इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। हम अपने अपने दिलों को पाक पाक साफ कैसे करेंगे? क्योंकि देखिए पूरा रमजान गुजर जाता है, एक ऑर्गन है जो अनटच्ड रह जाता है, और वो क्या है? दिल। दिलों की सफाई तो कोई करता ही नहीं, खाने पीने नहीं को भी करता। छोड़ दिया आपने। चले झूठ भी बोल नहीं आप कर रहे, आप ये जो हमने सारी बातें की हैं सब हम कर रहे, बट दिलों को साफ ना किया, ग्रजेस वैसे दिलों मैं में है। हमेशा इसको ऐसे समझती हूँ निगत कि हम अल्लाह सुब्हाना तआला से जब मगफरत मांगने खड़े होंगे ना, इंशाल्लाह, तो अगर हमने ही किसी को माफ नहीं किया तो तो अल्लाह हम ताला किस मुंह से अल्लाह के किस मुंह सामने से? जाएंगे? बिल्कुल हम अपने बिल्कुल। आप को देखें इतने गुनाहगार, और किस मुंह से अल्लाह सुब्हाना तआला के सामने जाके मगफरत के लिए खड़े होते हैं। तो इसी तरह से सोचो, मैं कहती हूँ चलो एक पॉइंट तो ये है कि किसी ने मेरा दिल दुखाया, किसी ने मुझे तंग किया, मुझे उसको माफ करना मुश्किल लग रहा है, राइट? लेकिन हमें हुक्म है कि तुमने माफ कर दो और अपना दिल साफ कर लो। दूसरी तरफ ये है कि हम हमेशा ये पॉइंट देखते हैं कि जिसने हमारे दिल दुखाया उसको माफ करना। आप ये सोचो कि आप, क्योंकि खुद अपना नहीं पता होता ना कि मैंने किस किस का दिल किस किस दुखाया किस हुआ है। का दिल दुखाया है मुझे तो एक्चुअली पता भी। ही नहीं है, मैंने अपनी तरह से बड़ी अच्छी अच्छी बात करने की कोशिश की। बाज लोगों की आदत होती है, भाई मैं तो सीधी बात करती हूँ, अगले को आग लगाओ आग लगा। अगले का सत्यानाश कर दो। सही और कह आप रहे हो। सब बने हुए हैं जी, मैं तो बड़ी अच्छी बात करती हूँ, बड़ी एक्सक्यूज मी, नहीं ऐसा नहीं नहीं, है ऐसा कुछ भी, नहीं है राइट? बिल्कुल। और दूसरा मैं ये कहती हूँ, देखो इस मामले में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने, जो वाकई ऐसे होते हैं जिन्होंने आपको नुकसान पहुंचाया होता है। बाज लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने आपको इस लेवल पे हर्ट किया होता है कि आपको लगता है कि आपका ईमान खतरे में पड़ गया, राइट? तो उस मामले में अब ये नहीं है, जब हम माफ, ये एक कॉन्सेप्ट मैं इसलिए क्लियर कर रही हूँ कि आजकल बहुत से लोग बार बार ये क्वेश्चन पूछते हैं कि उसने तो ये किया था, ऐसे हर्ट किया, तो फिर मैं कैसे माफ करूं? हाँ, अगर आपके दुनियावी लेवल से हम बात करते हैं ना, तो आप उसको माफ करते हैं। लेकिन अगर आपका ऐसा मामला है कि आपका दीन खतरे में आ जाता है उन लोगों को मिलके जिनको आपको लगता है कि उन्होंने आपको इतना नुकसान पहुंचाया है, बात जब भी वो मिले अच्छे से बात करो, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके बाद उनको फिर गोद में उठा लो कि आ जाए घर में और राइट। आके जो मर्जी करे। नहीं, अक्ल अल्लाह ने, देखो फिर वो हदीस कहा जाएगी कि मोमिन एक बिल से 2 दफा नहीं डसा जाता। फिर अपने अक्ल से काम लेना है। माफ करने का देखो इतना खूबसूरत कॉन्सेप्ट है अगर आप समझे, क्योंकि जो दुश्मन होता है ना, जो जेलस होता है या ऐसे वाला बंदा होता है, वो नुकसान पहुंचाता है, राइट? अगर वो, उसको मौका मिलेगा वो आपको नुकसान पहुंचाएगा, आंख से भी पहुंचा देगा, जुबान से भी पहुंचाएगा, दिल से भी, जो भी है, ठीक है? अल्लाह सुब्हाना तआला ने यहाँ पे जो हमें हुक्म दिया कि उसके बारे में अच्छी बात कहो लोगों से, बिल्कुल। दिल साफ कर लो, दिल साफ करो। ताकि उसको उसकी दुश्मनी और बढ़े ना और वो पढ़े तुम्हें ना। और नुकसान ना दे। वो एग्जैक्टली। हमारे लिए बेहतर है हमारे लिए कि वो बेहतर है हमें और बिल्कुल। नुकसान ना दे, इसलिए उसके लिए कि उसको माफ कर दो दिल से, कि ठीक है, उसके लिए दुआ करो। और दुआ कर। बस इतना ही करो, उसके बाद ऐसा नहीं कि उसको घर में बिठा बिठा के फिर के, नहीं नहीं, अल्लाह ने कहा था माफ कर दो तो मैंने माफ कर दिया, अब तो फिर से मुझे डस आ गई। हाँ, नहीं वो जो इंसान को अल्लाह ताला ने दैट अकल इज, दी है ना। एक और एक्सट्रीम आ जाती है ना, या क्योंकि लोग बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज हो जाते हैं, नहीं वो बेचारे, बिल्कुल। जिन ऐसे लोगों के भी मिन्नते समाजत करने शुरू हो जाते, माफ कर दो बाजी, माफ कर दो, रोज से आगे तो फिर से नहीं, मैं यहाँ नुकसान पे एक होता है, फिर पॉइंट रोने बताऊं आते हैं। आयशा, मैं यहाँ पे एक पॉइंट बताऊंगी। देखो हमें अल्लाह हम्म। ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या फरमाया कि वो तुम्हारे दरमियान उसवा हसना है। हम्म। हमारा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हम कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, हम्म। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत यही है ना कि जो उन्होंने किया वो हम करें। वो हम करे। वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हम इंसान हैं, पर हम हम्म। कोशिश कर सकते हैं ना, एटलीस्ट हम्म। कोशिश तो करें कि जो हम, जिसने हमें हर्ट किया है, हम अगर उसको नहीं भी कह सकते, वो हमारे सामने नहीं है या वो इस दुनिया से चला गया है, फिर भी आप कहें कि या अल्लाह मैंने उसको माफ किया, आपका दिल एग्जैक्टली। ऑटोमेटिकली इतना सॉफ्ट हो जाएगा, क्योंकि ये महीना ही क्या है कि इसमें दिलों को सॉफ्ट बनाना है। और सॉफ्ट बना। दिलों की नरमी बेहद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, इतनी एग्जैक्टली। बड़ी नेमत है कि इससे बड़ी कोई नेमत मुझे लगता है मिल नहीं सकती, क्योंकि ये इंसान अपने ऊपर बड़ा रहम, खुद रहम करता है कि वो सारी इन चीजों पर उसका फिर कोई असर नहीं होता, वो बेनियाज हो जाता है, कोई कुछ भी कहे उसको, इट डजंट केयर कि मुझे कोई कुछ कह रहा है, मेरा दिल तो साफ है।
اگر آپ لیکن جیسے تم نے کہا کہ بھی ہم یہ کہیں کہ میں تو بالکل ٹھیک ہوں دوسرے غلط ہے، ایسا نہیں ہوتا. وی آر آل ہیومنس. ہم ایک دوسرے کو ہرٹ کر جاتے ہیں. اگر فوراً سمجھ آ جائے تو بہتر ہے کہ آپ اسے سے ایکسکیوز کر لیں. اگر نہیں کر سکتے وہ کسی بھی وجہ سے، تو اپنے آپ کو دل سے معاف کر دیں. پھر اس کے بعد یہ نہیں کہ گودی میں بٹھا لیں. کیپ اے ڈسٹینس. If you do not agree, if you do not want to see that person, okay, keep him away. پر یہ بھی نہیں کہ اس کو جا کے اس کے بارے میں بری باتیں کرو یا اس کو جو ہے، یہ باتیں ہیں جو پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے. مسئلہ کسی نے میرے سے ڈسکس کیا، انہوں نے کہا جی یہی صلح رحمی پہ بات ہو کر کے سن کے، کیونکہ وہ بھی کافی فالو مطلب اسلام کو کرنے والی پریکٹسنگ کہنا چاہیے جیسے وہ تھی. تو انہوں نے کہا کہ اچھی میں اپنی بھابھی کے شاید کی بھابھی تھی کہ نند کے گھر گئی کہ میں تو صلح رحمی کی میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے سنا، میں معافی مانگنے آئی ہوں. تو کہتی ہے پر ان کا ایٹیٹیوڈ واز سو ایروگینٹ کہ وہ اتنا انکمفرٹیبل کہ کیوں معافی مانگنے آ گئی ہے اس حال میں. مطلب یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ اگر آپ نے معاف کرنا ہے نا تو پھر یہ دل کی نرمی کی بات ہے. ایسے نہیں کہ کسی پہ احسان جتا رہے ہیں کہ بھائی میں نے تو معاف کیا تجھے، یہ والا ایٹیٹیوڈ نہیں رکھنا. تو یہ ہوا اس لیے مجھے ایک دم سے یاد آ گیا کہ ابھی اس دن بات ہوئی تھی. انہوں نے کہا جی وہ تو ایسی صلح رحمی کرنے آئی تھی جیسے اینٹیں پتھر لے کے نہیں آتا دھڑ دھڑ کہ بھائی میں تو آگے میں نے سنا تھا صلح رحمی کا، میں نے کہا میں جا کے معافی مانگ لوں. تو بھائی یہ کیسی معافی ہے؟ ایسے ہم بیچارے معصوم لوگ بس کرنے کی کوشش تو کر رہے ہوتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ لیکن دیکھو اگر ہماری نیت یہ ہے کہ ہم اللہ کی خاطر کر رہے ہم اپنے لیے کر رہے ہیں. forget about others reaction. جو ہم دوسرے کو نہیں بدل سکتے ہم اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں نا. تو ہم نے اپنے اوپر دوسرے کا ریئیکشن جو بھی ہو، وی آر ناٹ ریسپانسبل فار ادرز ایکشن، وی آر ریسپانسبل فار اون ایکشن. سو ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. forget about others کہ وہ چاہے جیسے بھی اس نے ہم پہ صلہ رحمی کی یا نہیں کی، یا اس نے جو بھی اس کا تھا. جیسے میری فرینڈ نے بھی کہا، اس نے اپنے بھائی سے کہا کہ کسی بات پہ پتہ نہیں پاکستان گئی تو اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دو. تو بھائی چپ. اس نے کہا بھائی کچھ تو بولو یار کہ کہو کہ میں نے معاف کیا کہ نہیں کیا، کچھ تو بولو. تو ایسا ہوتا ہے واقعی میں. اسلام پہ یہی تو اطاعت ہے عائشہ، اسی پہ تو کہا کہ صبر سب سے مشکل ہے. وہ سب سے زیادہ معافی پتہ ہے جب ہمارا کلچر بھی ایسا نا شادیوں پہ مانگتے ہیں، جتنے شریکیں لڑائیاں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں نا، وہ کئی دفعہ ہوتا ہے. اب تو خیر زمانہ بدل گیا، who cares. ایون پہلے تو ہوتا تھا نا کہ ساسوں سے لڑائی نہ کرو کیونکہ بچوں کی شادیاں ہوں گی، اگلے نے کہنا ہے کہ جی دادی کدھر ہے، دادا کدھر ہے. اب تو who cares، دادی آئی ہے دادا نہیں آیا، who cares بھائی ہم اب شادی کر رہے ہیں، اور اگلے بھی نہیں پوچھتے. کہ ہمارے زمانے میں نا یہ اچھا رواج ہوتا تھا کہ اس وقت معافی مانگنے چلے جاتے تھے، باجی معاف کر دو شادی پہ آ جاؤ. اگلے کہیں گے شریکہ نہیں آیا تو بڑی بری بات ہے. تو یہ ہمارا ہم نے اس میں لیکن عائشہ لسن اس وقت کیا تھا، خوف شریکے کا معافی مانگ. سو اب کیا خوف ہے اللہ کا. یہ ہے نا ڈفرینس، یہ ڈفرینس ہے نا. تو ہم نے اس ڈفرینس کو اپنے اوپر اپلائی کرنا ہے نا. یہی تو ہماری پریکٹس ہے نا انشاءاللہ تعالی. بس یہ ہے کہ یہ رمضان ہم پوری کوشش کریں کہ ہم پورے جوارے کے ساتھ اپنا روزہ رکھیں. آج کا وہ جو ٹاک ہے اس کا مقصد بھی صرف یہی تھا کہ ہم اچھا ایک اور بات عائشہ، ایک اور another thing what we have to do in this Ramadan، اپنی جو پریکٹس کرنی ہے اللہ پر توکل. توکل علی اللہ، توکل علی اللہ. کیونکہ جب ہم اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر لیتے ہیں نا، ڈو یور ایفرٹس وٹ ایور یو ڈو. ہم نے اپنے کیونکہ ٹائی اور کیمل اینڈ دین توکل علی اللہ، یہی ہمیں حدیث میں سکھایا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو ہم نے اپنے ایفرٹس پہ ہم انسان خاص طور پہ آج کے زمانے میں بہت توکل کرتا ہے کہ بس میں یہ کر لوں گی، میں وہ کر لوں گی، میں یہ میں. ٹھیک ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایفرٹس لگانے کی پوری توفیق دے، ہم ایفرٹس لگائیں. لیکن پھر توکل کس پہ کرنا ہے؟ اللہ کی ذات پہ. اور جب ہمارا توکل اللہ کی ذات پہ ہوگا نا تو پھر ہم اس پہ بہت زیادہ اللہ سے بھی راضی ہو جائیں گے. اور ہم کہیں اپنے آپ کو کہ یا رب، کیونکہ دعا مانگیں تو پھر اسی توکل سے مانگیں، فل کانشیسنس سے اللہ پہ پوری طرح ٹرسٹ کرتے ہوئے مانگے. اللہ کو بہت پسند ہے کہ ہم اس سے مانگے، اور یہ مانگنے کا بھی مہینہ ہے. ہر چیز ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں.
ہم مغفرت بھی مانگ رہے ہیں, ہم ہر چیز مانگ رہے ہیں, دنیا بھی سب مانگے, آخرت بھی مانگے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ الآخرت حسنہ حسن وقنا بالکل. عذاب. تو یہ کمپلیٹ, جس نے یہ دعا دل سے پڑھ لی, اس نے کیونکہ سب پتہ ہے کچھ کیا مانگ لکھا ہے، لیا. دیکھو یہ مہینہ ہی دعاؤں کے لیے یہی تو بیسیکلی ہے, عبادت دعا از اٹ دعا سیلف عبادت ہے نا. از سیلف از کئی بات. دفعہ بلیو کرو میں خود بھی مجھے شرم آ جاتی ہے کہ ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کیا پیچھے پڑ گئی ہے. ہاں یو نو مانگے جا رہے ہیں مانگے جا رہے ہیں بچے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہسبینڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ بہن بھائی اللہ سبحانہ تعالیٰ بولی جائیں گے. اور پھر پتہ ہے جب مجھے شرم آتی ہے نا تو میں کہتی ہوں یا پاک پروردگار رسول اللہ نے کہا تھا کہ جوتی کا تسمہ بھی مانگنا تو ہاں, اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ سے سب مانگے, یا پاک پروردگار کہاں جائیں گے اگر آپ کہاں سے نہیں جائے. مانگیں گے تو ایک تسلی سی ہو جاتی ہے کہ نہیں آپ اس سے مانگ رہے ہیں یا اللہ. یہ اتنی چیزیں ساری کی ساری دیکھو دعائیں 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 دعائیں. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کرے ہم سب کا. ابھی ٹائم بھی اتنا ہو گیا ہے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہم سب کو صحت تندرستی اور ایمان کی دولتوں کے ساتھ اس مہینے میں داخل کرے. اور آمین اس مہینے سے آخر جب مزدوری لینے کا وقت آئے تو ہم جو مزدور جو محنت کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ہمارے سارے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے اور ہم ایک نیو بورن بچے کی طرح انشاءاللہ رمضان سے نکلیں انشاءاللہ. گے اور عید آمین منائیں گے اسی طرح سے. عید ہے ہی اسی انشاءاللہ. کا نام نا کہ خوشیاں مناتا ہے. مومن جو ہے مسلمان جو ہے وہ خوشیاں مناتا ہے کہ میرے سارے گناہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معاف کر دیے. اور اب عید والے دن کوئی ایسا کام نہ کرنا کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو غصہ آ جائے کہ ہماری کیے کرائے پہ انسانوں کی پانی طرح پھر عید جائے. منانا. اچھا, تو میں بھی یہ جو ہے ایک دعا کے ساتھ اختتام ہاں کرتی ہوں. اور آپ سب لوگ کو یہ دعا آتی ہے, اگر نہیں آتی تو یاد کر لیں. بہت خوبصورت سمپل سی دعا ہے, چلتے پھرتے مانگے. دعا کے لیے نہ آپ کو جائے نماز پہ بیٹھنا ہے نہ آپ کو نماز کا ویٹ کرنا ہے, آپ کو چلتے پھرتے بھی دعا مانگ سکتے ہو. بیکاز اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مانگو مجھ سے میں دوں گا, رائٹ. تو اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. آپ نے ساری چیزیں مانگ لی, آپ نے ہاں ہدایت بھی مانگ لی, آپ نے عافیت بھی مانگ لی, آپ نے تقوی بھی مانگ لیا, اور آپ نے جو ہے نا اپنا گناہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. الحمدللہ تو دیکھیں کتنی الحمدللہ. خوبصورت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات, ہر دعا اتنی اسپیسیفک, اتنی جامع. یہ نہیں کہ پورے لمبے لمبے انہوں نے کوئی ایسے لیکچرز دیتے ہوں گے. تو یہی ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ بس جو پڑھا ہے, جو آپ کو بتایا ہے, اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین اور آپ سب سننے والوں کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور اس کے ساتھ ہم یا الحمدللہ الحمدللہ. اب میرا خیال ہے چلے جی اب اجازت دے ہمیں دونوں کو کیونکہ دورہ قرآن کا وقت بھی شروع ہو رہا ہے. آج آپ کا 3rd پارہ ہوگا اور ساتھ ساتھ اسماء الحسنہ آپ لوگ یاد کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ دیکھیں جتنے نام بھی آپ لوگ یاد کر رہے ہیں نا, ہر نماز میں وہ نماز دعا اسی کے ساتھ آپ جب درود شریف پڑھیں گے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہلے ہم بیان کریں گے, پھر درود شریف پڑھیں گے, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ انہی کے واسطے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کریں گے. آمین ثم آمین. دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے گا میرا نام عائشہ خالد ہے, اور میرا ان کا کام نام نگہت سوال ہے. ہمیں دونوں کو یاد رکھے گا, ہم بھی آپ کو سب کو یاد رکھیں گے بیکاز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انشاءاللہ سارے جو جنت کے دروازے اور رحمتوں کے دروازے کھولے ہیں نا, تو ہم ایک دوسرے کے لیے بھی بھولنا نہیں ہے. جو چلے گئے اس دنیا سے ان کے لیے بھی دعا مغفرت کرنی ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نیک و صالح بنا دے, ایسا بنا دے جیسا اللہ کو پسند ہے, پسند تاکہ ہے. قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ دور سے دیکھ کے ہم لوگوں کو کہے کہ یہ میرے بندے ہیں. علیہ السلام کی تو دیکھیں پھر جو مکہ کے لوگ تھے وہ کس پہ کون سے ریلیجن پہ تھے, وہ ابراہیم علیہ السلام کے ریلیجن پہ تھے نا. لیکن اتنی بدعت آ گئی تھی, آہستہ آہستہ وہ چینج ہو گیا تھا. لیکن وہ حج تو کر رہے تھے نا, جب ہم بار بار پڑھتے ہیں. تو آج بھی ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں ڈیٹیل دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں ہماری کیا رہنمائی کی ہے. اور دیکھیں یہ جو حج کے ٹائم پہ آپ دیکھیں کہ جو ہم آب زمزم کی بات آپ لے لیں تو وہ کیا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم کے بیٹے اور اپنی بیوی کو جب وہ مکہ میں چھوڑ کے گئے تھے تو ہمیں اچھے سے پتہ ہے نا تو کیا ہوا تھا کہ جب وہ بچہ رو رہا تھا, پانی نہیں تھا, حضرت ہاجرہ علیہ السلام ایک جگہ سے دوسرے وہ صفا مروہ میں جو صحیح کرے مطلب بھاگ رہی تھی اور دیکھ رہی تھی, اور انہوں نے اپنے پاؤں رب کیے تھے اور فرشتے نے اپنا پر مارا تھا. تو آب زمزم جو آج تک ان کی سنت ہے بیسیکلی کہ ہم اتنا مبارک و پانی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کر دیا کہ وہی شفا بن گیا.
اب اگر آپ صحیح کو دیکھتے ہیں صفا مروہ کے درمیان، تو وہ بھی ان کی بیوی حضرت ہاجرہ جب بھاگی تھی تو اس پہ ایک عورت بھاگی تھی، اور دیکھیں پوری دنیا کے آدمی اور عورتوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پہ چلا دیا، اور ان کا چلنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عبادت بنا دیا۔ پھر جو قربانی ہے وہ بھی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہے نا۔ تو کتنی چیزیں ہمیں ایسے ملیں گی کہ جو انہی کی سنت ہے جو ہم آگے کرتے ہیں، جو ہمارے لیے فرض بن گئے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ہمیں دیکھیں، ہم کئی دفعہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا، ہم کہتے ہیں نو وہ تو نبیوں کی بات ہے، وہ تو صحابہ کی بات ہے، وہ تو تابعین کی بات ہے، اب ہمارے اب وہ بھی تو انسان تھے نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا تھا کہ اگر وہ کہتے تھے نا مشرکین مکہ کے، جی لے کے آؤ، اگر تم نبی ہو سچے تو پھر فرشتے تم پہ کیوں نہیں نازل ہوتے، تمہارے آگے پیچھے فرشتے پھرے، ہمیں بھی پتہ لگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں نبی بنا کے بھیجا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں فرشتہ بھی بھیجتا نا تو اس کو بھی انسان ہی کی شکل میں بھیجتا، تاکہ تمہیں اس کو سمجھ آئے کہ وہ اگر عمل کر سکتے ہیں تو تمہارے لیے عمل کرنا بھی مشکل نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہانہ ہو جاتا ہے نا ہمارے پاس کہ وہ کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے۔ تو یہ بہت بڑی اگزامپل تھی کہ ایسی ایسی اگزامپلس قرآن پاک میں ملتی ہیں۔ جب قرآن ہماری زندگی میں کھلتا ہے تو پھر سارے بہانے ایک سائڈ پہ رہ جاتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اللہ کے حکموں کو سمجھ سکیں اور اس پہ عمل کرنے کو سمجھ سکیں کہ یہ انسان، اللہ نے کوئی حکم ایسا نہیں دیا قرآن میں کہ جو ہم سوچے کہ یہ تو ممکن نہیں، میرے سے نہیں ہو سکتا۔ کیا جس نے الا یعلم من خلق، کہ کیا وہی نہیں جانے گا جس نے تمہیں پیدا کیا؟ تو اس کو پتا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حکم دیتے ہیں۔ بس دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کر دے۔ تو انشاءاللہ جی آنے والے کچھ دنوں میں نے ڈاکٹر نکا سوال سے بھی ریکویسٹ کیا تھا کہ ہم لوگ ایک تھوڑا سا سیشن کریں گے لائیو، جس میں ہم اس مہینے کی فضیلت کے بارے میں اور بات بھی کریں گے، کیونکہ اب کلاس ہے تو میں نے سوچا کہ تھوڑا سا ہم ٹائم لے لیتے ہیں، کیونکہ پھر تیاری ہو جاتی ہے نا ذرا، پھر شوق سے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ بس تھوڑے سے دن رہ گئے ہیں اب پھر بھی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے 9 دن کے روزے رکھتے تھے۔ لیکن ہمارے لیے چلے اگر ہم اتنی نہیں ہوتا کہ ہم رکھ سکے، اگر آپ رکھ سکتے ہیں تو ضرور رکھیے گا، لیکن عرفہ کا روزہ نہیں چھوڑنا، کیونکہ پچھلے 1 سال اور آنے والے سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے، آمین سما آمین۔ تو جناب اب ہمارے ہیں سورۃ توبہ 11واں پارہ الحمدللہ، اور سورۃ توبہ آیت نمبر 94 آج ہم کریں گے، اور دیکھیں گے کہ ہمارے لیے اس میں کیا احکامات ہیں۔ ہم کیا پڑھ رہے تھے؟ ہم منافقین کے بارے میں پڑھ رہے تھے نا، اور آپ دیکھیے کہ منافقین کو اب بھول جائیے فار ایگزامپل تھوڑی دیر کے لیے کہ ہم منافق کے بارے میں پڑھے، کیونکہ جب منافق کا لفظ کار میں آتا ہے نا تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ کسی اور کی بات ہو رہی ہے۔ آپ اس کی علامات پہ غور کریں کہ ہم اکثر یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اتنے رحیم کریم، اللہ نے ایسا کچھ نہیں کرنا۔ وہ وجہ کیا ہے کہ اب جو برائیاں ہیں نا، جیسے جھوٹ بولنا، چغلی لگانا، تو ہمیں لگتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی برائیاں ہیں، تو اتنی چھوٹی چیز پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا بڑے عذاب دیں گے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ جب ہم جھوٹ بولتے ہیں نا تو ہم اگر میں کہوں گی کہ میں نے نہیں کہا، میں نے یہ بات نہیں کہی ہے، تو کسی اور پہ الزام لگاؤں گی نا کہ اس نے کہی ہے، تو وہ بے گناہ کا امپریشن خراب کرنا، اس کی وجہ سے اس کے اوپر جو مشکلیں آئیں گی، تو وہ مشکلیں تو آسانی کے ساتھ ہمارے اوپر سے نہیں ہٹیں گی نا۔ تو یہی بات ہمیں، یہ تو میں چھوٹی سی آپ کو اگزامپل جو دے رہی ہوں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ یہ بہانے بناتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، چغلی لگاتے ہیں، اور ان کی سزا کب سے سورۃ توبہ جب سے شروع ہوا ہے تو منافقین کے بارے میں پڑھ رہے ہیں۔ تو آج ہم یہ دیکھیں گے، کیونکہ یہ اتنی نارم چیزیں ہم لوگ ارد گرد اپنے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنی ذات میں بھی اب دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں اس کی انٹینسٹی کو اس طرح سے احساس نہیں ہوتا۔ تو آج ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ یعتذرون، اللہ اکبر، وہ عذر پیش کریں گے علیکم، تمہاری طرف، اذا رجعتم علیہم، جب تم ان کے پاس لوٹو گے۔ تو یہ آیا کب نازل ہو رہی ہے؟ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک میں گئے تھے، یہ لاسٹ غزوہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، لیکن جنگ نہیں ہوئی تھی۔ اب یہ واپسی پہ، کیونکہ جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے نا تبوک کے لیے، تو جو منافقین تھے، اب دیکھیں اتنا بڑا لشکر گیا تھا، ان میں سے جو منافق ہے نا اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، تو یہ 80 کے قریب بعض حدیث میں آیا ہے
اور کچھ میں تھوڑا سا زیادہ بھی آیا. لیکن انہوں نے کیا کیا تھا کہ یہ تب بھی معذرت کرنے کے لیے رسول اللہ کے پاس آ گئے تھے. معذرت کیا مطلب، ایک تو ہوتا ہے نا کہ اصلی بیماری تھی یا اصلی کوئی پرابلم تھی جس کی وجہ سے، نہیں جھوٹی بہانے بنانا اور اگلے کو اتنا بیوقوف سمجھنا کہ میں اگر اس کے سامنے یہ جھوٹ بول رہا ہوں نا تو یہ ایکسیپٹ کر لے گا. بھول جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال بھی جانتا ہے نا. تو جواب جس کے آگے دینا ہے، جو جج ہے ہمارا، اس کو تو اتنی چیز بھی پتا ہے. تو اب کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جا رہے تھے اس وقت ایکسیپٹ کر لیا. اس وقت بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، ہم نے پڑھا تھا یہ کہ آپ نے کیوں ایکسیپٹ کیا ان کے بہانے کو. اگر آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے تو ان کا نفاق کھل کے سامنے آ جاتا، کیونکہ جانا انہوں نے تب بھی نہیں تھا. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ جب آپ واپس جائیں گے، کیونکہ رسول اللہ کی عادت تھی کہ جب وہ کہیں سے بھی واپس آتے تھے نا تو آ کے پہلے مسجد میں آتے تھے سیدھا، اور آ کے 2 رکعت نماز نفل ادا کرتے تھے، پھر تھوڑی دیر بیٹھتے تھے، صحابہ کے آنسر کرتے تھے، اور اس کے بعد وہ گھر جاتے تھے. تو جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تو یہ منافق جو ہیں یہ پھر آگے فوراً بھاگے آگے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا. اب ہوا کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے حضرت علی کو پیچھے چھوڑ کے گئے تھے، کیونکہ بیمار بھی تھے کچھ لوگ جن کو اصل میں جن کو نہیں جانا تھا غزوہ. مثال عورتیں تھیں جن کو، اور بچے تھے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے چھوڑا کہ سارے لوگ تو ساتھ جا رہے تھے، یہ کچھ منافق ہی بچے تھے نا. تو اگر پیچھے سے کوئی حملہ کر دیتا ہے یا کچھ ضرورت ہوتی ہے یا کوئی ایسی بات ہے تو حضرت علی کو پیچھے چھوڑ کے گئے تھے. اب ہوا کیا کہ حضرت علی جو پیچھے رہ گئے تو انہوں نے دیکھا جو سارے منافق تھے، انہوں نے ان کو باتیں کرنی شروع کر دی کہ یہ تو رسول اللہ ان سے ناراض تھے اس لیے ان کو چھوڑ کے گئے ہیں، ان کو ساتھ نہیں لے کے گئے. حضرت علی کہتے ہیں کہ ان کو اتنی تکلیف ہوئی کہ انہوں نے اپنی سواری لی، گھوڑا لیا اور پیچھے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کے پیچھے گئے. ابھی تھوڑی دور ہی گئے تھے تو ان سے جا کے ملے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ میں تمہیں چھوڑ کے آیا تھا علی، تم مطلب کیسے آ گئے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں برداشت نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ پیچھے جو لوگ تھے وہ سارے کے سارے ایسے تھے. تو وہ تو لگتا ہے نا کہ جیسے جہاد پہ جا رہے، اتنا عظیم کام، اتنا ان کو اجر ملے گا، تو میں پیچھے رہ گیا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کے کہا کہ علی کیا تم پسند نہیں کرتے ہو جیسے موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنا کے پیچھے چھوڑ کے گئے تھے جب وہ طور پہ گئے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ملنے؟ تو کیا تم اس پہ راضی نہیں ہو؟ تو حضرت علی نے کہا کہ ہاں میں اس پہ راضی ہوں. تو پھر وہ واپس چلے گئے تھے. اور جب رسول اللہ واپس آئے تو حضرت علی نے ان کا بہت بڑا استقبال کیا، اور پھر اس کے بعد رسول اللہ نے ان کو اپنی سواری میں اپنے پیچھے بٹھا دیا تھا. تو یہ ایک سینیریو تھا جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی تاکہ آپ آیات کو اس نظر سے پھر سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب آپ واپس جائیں گے نا تو یہ منافق آپ کے ساتھ پھر بہانے کرنے کے لیے آ جائیں گے. اب آپ نے کیا کہنا ہے؟ اب آپ نے ان کے ساتھ ایسے نہیں کرنا جیسے پہلے آپ نے کہا تھا چلو کوئی بات نہیں ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل اے نبی کہہ دیجئے لا تعتذروا، مت بہانے بناؤ، لن نؤمن لکم، میں ہرگز نہیں اعتبار کروں گا تمہارا، قد نبأنا اللہ، کہ البتہ اللہ نے خبر دے دی مجھے، بتا دیا اللہ نے مجھے، من اخبارکم، تمہاری خبریں، کہ اللہ نے مجھے بتا دیا. اب منافقین کو آپ سوچیں ان کی کیا حالت ہوگی کہ جن کو رسول اللہ نے کہا کہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتا دیا تمہارے دلوں کی حالت بھی، مجھے خبریں ساری پہنچ گئی. اب ان کی خبریں کیا تھی؟ رائٹ، جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، انہوں نے پیچھے سے جو، کیونکہ یہ سارے ایک ہی طرح کے لوگ تھے، ان کا شکر ہے یہ سارے گئے، انہوں نے تو واپس آنا کوئی نہیں، کیونکہ اتنی بڑی کیسر جنگ تھی کیسر روم کے ساتھ، کہ اتنی بڑی اس وقت کی سپر پاور، ان کے ساتھ یہ جنگ کرنے گئے، نہ ان کے پاس سامان ہے پراپر، نہ ان کے پاس سواریاں ہیں، تو انہوں نے تو وہیں مر کھپ جانا ہے نعوذ باللہ، تو انہوں نے تو واپس آنا کوئی نہیں، یہ خوشیاں منا رہے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ان کو بتا دینا کہ تمہارے دل میں جو تمہاری خبریں ہیں نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دی ہیں. وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ، کہ ان قریب اللہ دیکھے گا تمہارے اعمال، وَرَسُولُهُ، اور اس کا رسول بھی دیکھے گا. اب یہاں پہ کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، آپ دیکھیے یہاں پہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے رحیم ہے، کتنے کریم ہے، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کھلے عام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اب ایسی تکلیف دینے والی چیزیں کر رہے ہیں. اس کے باوجود اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان قریب دیکھے گا، مینس کہ ابھی بھی وقت ہے تم توبہ کر لو، کیونکہ ان کو بتا دیا تھا نا کہ تم یہ حرکتیں کر رہے ہو، اللہ نے تمہارے اعمال کے بارے میں مجھے بتا دیا. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بیسیکلی وارن کر رہے ہیں کہ ابھی بھی وقت ہے کہ ان قریب اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کا رسول بھی، کہ میں بھی تمہارے عمل کرو،
تم اب منہ سے جو باتیں کہہ رہے ہو تم سچی نہیں بول رہے ہو، مجھے اب سب پتا ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو، تم اب عمل کرو، اللہ اور اس کا رسول اب تمہارے اعمال دیکھ کے ہی تمہیں آگے سے جیسے ہوتا ہے نا کہ یہ کیوں کر رہے تھے، کیونکہ ان کو یہ تھا کہ ایکسیپٹنس نہیں ملے گی ہمیں وہاں پہ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم پھر تردون کہ پھر تم لوٹائے جاؤ گے الی عالم الغیبی کے طرف اس کے جو عالم الغیب مطلب غائب کے جاننے والا و شہادہ اور جو حاضر ہے اس کو جاننے والا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے کتنی پتہ قرآن پاک جب ہم پڑھتے ہیں اور جب ہمیں ایکچولی جب آپ لوگ گرامر پڑھو گے نا آپ کو اتنا مزہ آئے گا، پھر آپ اس کی خوبصورتی ورڈز کی دیکھو گے. آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیونکہ کلام اللہ کا ہے نا، تو اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں